पंजाबी दरबार थे ख्वाजा गुलाम फरीद होरां मुकाबलीस मजालस विच अपने मुरशद की जबान पंजाबी बयान की है तो किसी एक जगह तो कोई छोटा जिहा इशारा भी नहीं किया कि उन्हां दी जबान या इलाका पंजाब तो वख है। पता नहीं अज कई अकल तो अन्ने साजिशी क्यों उन्होंने पंजाबी तो वख लिखते आखते हैं। पंजाबी शायर व सूफी हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह का उर्स ख्वाजा गुलाम फरीद साहब अजीम पंजाबी शायर व बुजुर्ग हैं। ख्वाजा साहब के अरशादात व अशार में से कुछ आप दोस्त अब आपकी नज़र। बशुक्रिया कालम नगार व मुहक्किक और अदीब जनाब अजहर मुनीर साहब। मुक्सिर ख्वाजा साहब के अरशादात मकाबीस अल मजालिस है। हज़रत किबला आलम नूर मोहम्मद महारी चिश्ती अक्सर वो पंजाबी ज़ुबान बोलते थे जो इलाका महारा शरीफ में बोली जाती है। ख्वाजा गुलाम फरीद मकाबिस अल मजालिस मकबूस 22 जिल्द चारम। इसका मतलब क्या हुआ कि यह पंजाबी ज़ुबान की वो बोली है जो महारा शरीफ में रायजार महारा शरीफ रियासत बहावलपुर का हिस्सा है। इस बिना पर ख्वाजा गुलाम फरीद ने ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी की शान में जो काफ़ी तारीफ फरमाई, इसमें इन्हें देश पंजाब का राजा करार दिया। अरब भी तेड़ी अजम भी तेड़ी, मुल्क पंजाब का राजा। काफ़ी नंबर 9 दीवान ख्वाजा फरीद बामुताबिक कलमी नुस्खा कदीम तर्जमा तहकीक तहसीह ख्वाजा ताहिर महमूद कोरिजा मकाबीस अल मजालिस जिल्द चारम के मकबूस 45 में एक औरत का वाक़या बयान किया गया है जिसका ऊँट इस पर आशिक हो गया था और औरत के शोर ने गारत में आकर इस ऊँट को हलाक कर दिया था। ख्वाजा साहब ने बताया कि इसके बाद ऊँट का ढांचा चलने लगा और औरत जहाँ होती वहाँ जा पहुँचता। वाक़या बयान करने के दौरान जब ढांचा का लफ्ज़ आया तो ख्वाजा साहब ने हाजरीन को इसका मतलब समझाने की खातर बताया कि जिसे पंजाबी ज़ुबान में करंग कहते हैं। ख्वाजा गुलाम फरीद मकाबीस अल मजालिस मकबूस 45 जिल्द चारम। इस तरह इसी जिल्द के मकबूस 113 में मुखरब काबा की अलामत बयान करते हुए जब कज रफ्तार का लफ्ज़ आया तो ख्वाजा साहब ने बताया कि जिसे पंजाबी में फड्डा कहते हैं। ख्वाजा गुलाम फरीद मकाबीस अल मजालिस मकबूस 113 जिल्द चारम। तती थी जोगन चौदहार फिरां हिंद सिंध पंजाब ते माड़ फिरां सुंज बरते शहर हजार फिरां मता यार मलम कहीं सांग सबब। ख्वाजा गुलाम फरीद ने भी मुकाबीस अल मजालिस में अपने इलाके की ज़ुबान को पंजाबी ही बयान किया है, ढके छुपे लफ्ज़ों में नहीं, वाज़े अंदाज में। ये किताब ख्वाजा साहब के मलफूजात का मजमूआ है, यानी वो गुफ्तगूएँ और दर्स जो वो अपने मरीदैन को इरशाद फरमाते थे और जो अहता तहरीर में आए। मौलाना रुकनुद्दीन परहार शौकी ने इन मलफूफात को फ़ारसी ज़बान में तहरीर किया, जबकि इसका उर्दू तर्जमा कप्तान वाहिद बख्श सियाल ने किया। ख्वाजा साहब इल्म व हिकमत और तसव्वुफ़ के ये दर्स पंजाबी ज़ुबान इसकी मकामी बोली में इरशाद फरमाते हैं। जैसा कि सूफिया कराम के मलफूजात को तहरीर करने के हवाले से दस्तूर आया, मौलाना रुकनुद्दीन फ़ारसी ज़ुबान में तहरीर करते थे, जिसे ख्वाजा गुलाम फरीद साहब अगले रोज़ देखकर इसमें कहीं तस्हीह की ज़रूरत होती तो करते। क्योंकि ख्वाजा साहब के सामीन की एक बड़ी तरह ऐसे लोगों की होती थी जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते थे। ये लोग सिर्फ मुकामी ज़ुबान पंजाबी से वाकिफ़ होते थे और अरबी फ़ारसी हिंदी या उर्दू नहीं जानते थे। इसलिए गुफ्तगू या दर्स के दौरान जब इन ज़मानों में किसी ज़ुबान का कोई ऐसा लफ्ज़ आ जाता जिसके बारे में ख्वाजा साहब ये ख्याल करते कि उनके सामीन इसका मतलब नहीं जानते होंगे, तो ये लफ्ज़ अदा करने के साथ साथ इसका पंजाबी तर्जमा भी बयान कर देते, ये कहकर कि जिसे पंजाबी में कहते हैं। ख्वाजा साहब ने इस किताब में वाज़ेह तौर पर अपने इलाके की ज़ुबान को पंजाबी बयान किया है। सो मौलाना परहार शौकी ने जब किबला आलम ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी जो महारा शरीफ के रहने वाले थे
کے بارے میں دریافت کیا کہ آپ کس زبان میں کلام فرماتے ہیں، تو خواجہ صاحب نے بتایا کہ آپ وہ اکثر پنجابی زبان بولتے ہیں جو علاقہ مہاران شریف میں بولی جاتی ہے۔ خواجہ غلام فرید مقابیس المجالس مقبوس 22 جلد چہارم، اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ ہے کہ پنجابی زبان کی وہ بولی جو مہاران شریف میں رائج ہے اور مہاران شریف ریاست بہاولپور کا حصہ ہے۔ اسی بنا پر خواجہ غلام فرید نے خواجہ نور محمد مہاروی کی شان میں جو کافی تعریف فرمائی، اس میں انہیں پنجاب کا راجہ قرار دیا۔ عربی تیڑی اجمی تیڑی ملک پنجاب دا راجہ۔ کافی نمبر 9 دیوان خواجہ فرید با مطابق کلمی نسخہ ہے قدیم ترجمہ تحقیق تصحیح خواجہ طاہر محمود قریجہ۔ قابل ذکر امر ہے کہ خواجہ صاحب نے ملک پنجاب کا الفاظ استعمال کیے۔ ملک پنجاب اور دیس پنجاب صوبہ پنجاب سے مختلف ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ تمام علاقہ جو چاہے کسی بھی صوبے یا ریاست کا حصہ ہو اور اس کے لوگ جو چاہے کسی بھی ریاست یا صوبے میں بستے ہو، مگر ان کی قومیت اور زبان پنجابی ہو، چاہے اس کی ماجی بولی ہو، چاہے شاہ پوری چنگوچی، چاہے پٹھواری، چاہے ہندکو، چاہے چھاچی ملتانی بولی، چاہے ریاستی بولی اور چاہے کوئی اور بولی۔ صوبے تو انتظامی ضرورت اور سیاسی مسلطوں کے تحت بنتے ٹوٹتے ہیں، اس سے قومیت نہیں بدل جاتی۔ مثلا انگریز سامراج کے دیس پنجاب پر قبضے کے وقت پنجابی سرفروشوں کی طرف سے ان کے خلاف کی جانے والی شدید مزاحمت اور بعد ازاں پنجابی حریت پسندوں کی طرف سے برطانوی سرکار کے خلاف کی جانے والی مسلسل اور ایک کے بعد دوسری بغاوتوں اور سرفروشانہ کارروائیوں کا پنجابیوں سے بدلہ لینے کے لیے انگریزوں نے پنجابی بولنے والے متعدد ضلع کو پنجاب سے کاٹ کر نئے بننے والے صوبہ سرحد میں شامل کر دیا تھا۔ تاہم اس سے وہاں رہنے والے اصل پرانی پنجابی زبان اور تہذیب کے باشندوں کی قومیت نہیں بدل سکتی، بلکہ پنجابی ہی ہے۔ پنجابی کی مختلف بولیاں چھاچی، ہندکو، تھلوچی وغیرہ خواجہ غلام فرید نے ریاست بہاولپور کے علاقے مہاران شریف اور خواجہ نور محمد مہاروی کی زبان کو پنجابی قرار دیا۔ اس کے علاوہ جیسا کہ قبل ازیں بیان کیا گیا، خواجہ غلام فرید اپنے مریدان سے گفتگو یا درس کے دوران جب عربی، فارسی، ہندی کا، اردو کا کوئی مشکل لفظ ادا کرتے تو حاضرین میں سے وہ لوگ جو یہ زبانیں نہیں جانتے تھے انہیں سمجھانے کی خاطر اس لفظ کا پنجابی ترجمہ بھی بیان فرما دیتے تھے۔ مثلا مقابس المجالس جلد چہارم کے مقبوس 45 میں ایک عورت کا واقعہ بیان کیا ہے جس کا اونٹ اس پر عاشق ہو گیا تھا اور عورت کے شوہر نے غیرت میں آ کر اس اونٹ کو ہلاک کر دیا تھا۔ خواجہ صاحب نے بتایا کہ اس کے بعد اونٹ کا ڈھانچہ چلنے لگا اور وہ عورت جہاں ہوتی وہاں جا پہنچتا۔ واقعہ بیان کرنے کے دوران جب ڈھانچہ کا لفظ آیا تو خواجہ صاحب نے حاضرین کو اس کا مطلب سمجھانے کی خاطر بتایا کہ جسے پنجابی میں کرنگ کہتے ہیں۔ خواجہ صاحب غلام فرید مقابس المجالس مقبوس 45 جلد چہارم، اس طرح اس جلد کے 113 میں مخرب کعبہ کی علامات بیان کرتے ہوئے جب کج رفتار کا لفظ آیا تو خواجہ صاحب نے جسے پنجابی زبان میں پھڈا کہتے ہیں۔ خواجہ غلام فرید مقابس المجالس مقبوس 113 جلد چہارم، خواجہ صاحب نے یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے واضح طور پر کہا کہ یہ پنجابی زبان کا لفظ ہے، ان کے لیے کہیں بھی کسی اور لفظ کو استعمال نہیں کیا۔ اس لیے خواجہ صاحب بجا طور پر اپنی زبان کو پنجابی سمجھتے اور بیان کرتے تھے اور اپنے علاقے کے جن لوگوں کے ساتھ گفتگو کر رہے یا درس ارشاد فرما رہے ہوتے تھے، چونکہ اس کی زبان بھی پنجابی زبان کو پنجابی کے علاوہ کسی اور نام سے کیوں پکارتے؟ اگر ان کی اور ان کے سامعین کی زبان پنجابی نہیں تھی تو وہ گفتگو اور درس کو دوران ادا کیے جانے والے عربی، فارسی یا ہندی کے الفاظ کا پنجابی ترجمہ کیوں بیان کرتے؟ یہ کہہ کر جسے پنجابی میں کہتے ہیں۔ اس بنا پر انہوں نے خواجہ نور محمد مہاروی کے بارے میں بتایا کہ اکثر پنجابی زبان بولتے تھے جو علاقہ مہاران شریف میں بولی جاتی ہے، یعنی پنجابی زبان کی وہ بولی جو مہاران شریف میں رائج ہے۔ خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق خواجہ نور محمد مہاروی اکثر پنجابی زبان کی وہ بولی تو بولتے ہی تھے جو مہاران شریف میں بولی جاتی۔ اس کے علاوہ خواجہ غلام فرید کے مطابق بعض اوقات آپ ہندوستانی زبان میں کلام فرماتے تھے کیونکہ آپ کے شیخ حضرت مولانا فخر دہلوی قدس سرا کی زبان بھی ہندوستانی تھی۔ خواجہ غلام فرید مقابس المجالس مقبوس 22 جلد چہارم، یعنی خواجہ نور محمد مہاروی زیادہ تر پنجابی زبان بولتے تھے جبکہ بعض اوقات ہندوستانی زبان زیادہ تر پنجابی کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اپنے علاقے کے جن لوگوں سے وہ گفتگو کر رہے ہوتے تھے ان لوگوں کی زبان پنجابی، اس کی بولی ریاستی تھی، جبکہ بعض اوقات اس طرح ہندوستانی جیسے آج بھی دیس پنجاب کے لوگ پنجابی بولنے کے ساتھ ساتھ اردو بھی بولتے ہیں۔
ख्वाजा गुलाम फरीद ने अपने इलाके की जिस ज़बान को पंजाबी कहा है वो कहीं हवा में तलील हो गई, बल्कि अब भी इस तरह मौजूद है। खुदा से क़यामत सलामत रखे, बहावलपुर के लोग आज भी वही ज़बान बोलते हैं। ख्वाजा गुलाम फरीद और ख्वाजा नूर मोहम्मद महार भी यही ज़बान बोलते थे और ख्वाजा गुलाम फरीद ने इसे पंजाबी करार दिया। ख्वाजा गुलाम फरीद ने जिसे पंजाबी ज़बान कहा है वो देश पंजाब के बाकी इलाकों के अलावा पूरी अब साबका रियासत बहावलपुर और जनूबी पंजाब के शहरों और देहात में बोली जाती है। यूँ ख्वाजा गुलाम फरीद ने अपने इलाके की ज़बान को पंजाबी करार दिया है, लेकिन क्या मकाबिस अल मजालिस में कहीं पंजाबी के अलावा किसी दूसरी ज़बान या बोली या लहजे का लफ्ज़ भी मौजूद है? फ़ारसी मतन यानी ख्वाजा गुलाम फरीद के असर अरशादात में तो खैर नहीं ना ही आ सकता, लेकिन जैलसाजी के ज़रिए कुछ नए तर्जमों में पंजाबी को हटाकर दूसरी अल्फाज को ज़रूर दाखिल कर दिया गया है, या किसी जगह तर्जमे में खुद से किसी दूसरी बोली या लहजे का लफ्ज़ लगा दिया गया है। खुदा हाफ़िज़, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। पंजाबी ग्रेजुएट फॉर्म इंटरनेशनल PGF इंटरनेशनल चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अपना